बुलेटिन के आगाज में सबसे पहले आपको बताएं कि कौमी टीम की टी20 वर्ल्ड कप में शिरकत का फैसला जुम्मे या पीर तक होगा। चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी कहते हैं तमाम ऑप्शंस खुले हैं जिन पर गौर किया जाएगा। वजीर आजम ने हिदायत की कि तमाम ऑप्शंस को सामने रखकर मसला हल करें। वजीर आजम शहबाज शरीफ से चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी की मुलाकात। मोहसिन नकवी ने टी20 वर्ल्ड कप के मामलात बारे आगाह किया। पाकिस्तान टी20 वर्ल्ड कप में शिरकत करेगा या नहीं, क्रिकेट पर इस्लामाबाद में दो बड़ों की बैठक। पाकिस्तान की टी20 वर्ल्ड कप में शिरकत के मामले को लेकर इस्लामाबाद में वजीर आजम शहबाज शरीफ और चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी में मुलाकात हुई। चेयरमैन पीसीबी ने आईसीसी और बांग्लादेश क्रिकेट बोर्ड में हालिया सूरत हाल पर ब्रीफिंग दी। चेयरमैन पीसीबी ने एक्स पर अपने पैगाम में बताया, टी20 वर्ल्ड कप में शिरकत का फैसला जुमा या पीर को होगा। वजीर आजम के साथ मुलाकात इंतहाई मुफीद रही। वजीर आजम ने हिदायत की कि इस मामले को तमाम ऑप्शंस को मद्देनजर रखकर हल किया जाए। इससे पहले इतवार के रोज चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी ने लाहौर में कौमी क्रिकेटर से मुलाकात की और टी20 वर्ल्ड कप बारे पीसीबी के मौकफ पर खिलाड़ियों को इत्मीनान में लिया। चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी ने कहा, आईसीसी के दोहरे मयार को मुस्तरद करते हैं। बांग्लादेश का मौकफ असूलों पर मबनी है। क्रिकेट के सुनहरी असूलों को मद्देनजर रखते हुए बांग्लादेश की हिमायत की। सियासत ज़दा क्रिकेट किसी के मफाद में नहीं, सबको जेंटलमैन गेम के असूलों पर चलना चाहिए। पालतू शेरों के शहरियों पर हमलों का मामला, वजीर आला का शेर रखने की कानूनी इजाजत भी मनसूख करने का फैसला। मरियम नवाज की कानून से वाइल्ड कैट से रखने की शिक खत्म करने की हिदायत। मरियम नवाज ने 8 साला बच्चे का बाजू जाया होने पर नोटिस लेते हुए फैसला किया। वजीर आला की मुतासरा बच्चे को जदीद बायोनिक आर्म लगाने की भी कोई भी शेर नहीं पाल सकता। पंजाब भर में पालतू शेर रखने की कानूनी इजाजत खत्म कर दी जाएगी। वजीर आला पंजाब मरियम नवाज ने पालतू शेर रखने की कानूनी इजाजत खत्म करने का फैसला कर लिया। वजीर आला मरियम नवाज ने कानून से वाइल्ड कैट्स रखने की शिक खत्म करने की हिदायत कर दी। वजीर आला ने 8 साला बच्चे का बाजू जाया होने के वाकया पर नोटिस लेते हुए फैसला किया। ढोला ब्रीडिंग फार्म पर होने वाले वाकया को छुपाने की कोशिश की गई। वाकया की इतला फार्म हाउस के मालिक ने पुलिस या वाइल्ड लाइफ डिपार्टमेंट को नहीं दी। पुलिस और महकमा जंगली हयात ने मुल्जिमान को गिरफ्तार कर लिया। एफआईआर दर्ज कर ली गई। प्राइवेट अस्पताल में बच्चे के बाजू पर जख्म की वजह भी गलत बताई गई। फार्म हाउस के मालिक ने बच्चे के वालिदैन को भी झूठी कहानी सुनाने पर मजबूर किया। वजीर आला पंजाब मरियम नवाज की हिदायत पर 8 साला वाजिद को गंगाराम अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। वजीर आला पंजाब ने वाकया को दानिस्ता छुपाने और मकामी अस्पताल में वाजिद का बाजू काटने पर भी कानूनी कार्रवाई की हिदायत की है। वजीर आला मरियम नवाज ने मुतासरा बच्चे को जदीद बायोनिक आर्म लगाने की भी हिदायत की है। रमजान से पहले ही नादार अफराद के लिए अरबों का रिलीफ पैकेज तैयार। 1 करोड़ अफराद के लिए 47 अरब का खती रिलीफ। पंजाब के 42 लाख मुस्तहिक खानदानों को 10-10 हज़ार रुपये मिलेंगे। वज़ीर आला मरियम नवाज ने रमजान निगहबान पैकेज की मंजूरी दे दी। पंजाब हुकूमत नादार अफराद को निगहबान कार्ड मुहैया करेगी। वज़ीर आला मरियम नवाज की ज़ेर सदारत इजलास रमजान की पेश की तैयारियों अवामी रिलीफ का जायजा लिया गया। रमजान शुरू होने से पहले नादार अफराद के लिए अरबों का रिलीफ पैकेज तैयार कर लिया गया। 42 लाख खानदानों और 1 करोड़ अफराद के लिए 47 अरब का खती रिलीफ दिया जाएगा। पंजाब के 42 लाख मुस्तहिक खानदानों को 10-10 हज़ार रुपए मिलेंगे। वज़ीर आला मरियम नवाज की ज़ेर सदारत रमजान की पेश की तैयारियों अवामी रिलीफ बारे इजलास में अहम फैसले किए गए। इजलास में नादार अफराद के लिए CM राशन कार्ड, निगहबान दस्तरखान, सहूलत बाजार और दीगर इंतजामी अमूर की मंजूरी दी गई। जिले इंतजामिया मुतल्लिका इलाकों में घर घर जाकर वज़ीर आला पंजाब रमजान निगहबान कार्ड फराहम करेगी। रमजान निगहबान कार्ड के जरिए बैंक ऑफ पंजाब ब्रांचलेस बैंकिंग एजेंट से कैश हासिल कर सकेंगे। बैंक ऑफ पंजाब के मुकर्ररा दुकानदारों से रमजान निगहबान कैश के जरिए खरीदारी की जा सकेगी। रमजान निगहबान कार्ड पंजाब बैंक की ATM पर भी एक्टिवेट किया जा सकेगा। राशन कार्ड होल्डर्स को भी रमजानुल मुबारक में 3000 माहाना की बजाय 10,000 रुपए दिए जाएंगे। इजलास में हर तहसील में रमजान में 8 निगहबान दस्तरखान मरियम के मेहमान कायम करने की मंजूरी भी दी गई। मरियम के मेहमान के तहत हर रोज 2000 रोजेदारों की इफ्तारी कराई जाएगी। कमिश्नर्स, डिप्टी कमिश्नर्स और असिस्टेंट कमिश्नर्स को निगहबान दस्तरखान मरियम के मेहमान की मॉनिटरिंग की हिदायत की गई है। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज ने कहा कि कोई भी मुस्तहिक खानदान रमजानुल मुबारक में तन्हा महसूस न करे, दुख सुख में गरीब अवाम के साथ खड़े रहेंगे। और रमजान से कबल कम आमदनी वाले तबके की मुश्किलात बढ़ गई। निजी कंपनी ने आटे की कीमत 90 से 200 रुपए तक बढ़ा दी। 5 किलो का थैला 920 रुपए का हो गया। 10 किलो के थैले की कीमत 1600 रुपए बढ़ गई। शहरी परेशान।
रमजान उल मुबारक से कबल निजी कंपनियों ने आटे की कीमतों में नुमाया इजाफा कर दिया। 5 और 10 किलो आटे के थैलों की कीमतों में 90 से 200 रुपए तक इजाफा किया गया है। शहर में निजी कंपनी का 90 रुपए इजाफे से 5 किलोग्राम आटे का थैला 920 रुपए तक पहुंच गया। जो 5 किलो का थैला है उसमें अपना 90 रुपये और जो दूसरा 10 किलो का है उसमें 260 रुपये का तकरीबन इजाफा हुआ है। तो जो रमज़ान मुबारक जिस तरह करीब आता जा रहा है उसी तरह के आटे के रेट जो है ना वो बढ़ते जा रहे हैं। जैसे कि कह लें कि अब पहले रेट था 830, अब जो है ना 5 किलो का रेट है वो 920 रुपये हो गया है। और जो 10 किलो का थैला था उसका रेट था 1400 कुछ का था, अब उसमें भी इजाफा हुआ है। 10 किलो आटे के थैले की कीमत 200 रुपए इजाफे से 1600 रुपए से तजावुज कर गई है। कीमतों में इजाफे के बायस घरेलू सारिफीन शदीद परेशानी का शिकार हैं। सारिफीन का कहना है कि रमजान से कबल रिलीफ देने के बजाय कीमतों में इजाफा कर दिया गया, जो सरासर नाइंसाफी है। दूसरी जानिब शहर में मुर्गी के गोश्त की कीमत में 22 रुपए फी किलो कमी हुई है। चिकन गोश्त की नई कीमत 504 रुपए फी किलो हो गई। अंडों की कीमतें बदस्तूर बुलंद हैं। फॉर्मी अंडों की कीमत 337 रुपए फी दर्जन मुकर्रर की गई है। मार्केट में फॉर्मी अंडे 350 रुपए फी दर्जन तक फरोख्त हो रहे हैं। सराफा बाजारों में सोने की कीमत में तेजी, फी तोला सोने की कीमत में 7,500 रुपये का इजाफा। खालिस 24 कैरेट फी तोला सोना 5,17,500 रुपये का हो गया। 22 कैरेट फी तोला सोना 4,74,375 रुपये में फरोख्त। 21 कैरेट फी तोला सोना 4,52,814 रुपये का हो गया। 2300 रुपये इजाफे से 10 ग्राम चांदी 17,500 रुपये में फरोख्त हुई। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं, स्विस नॉर्दर्न गैस कंपनी ने एक बार फिर शेड्यूल गैस लोड शेडिंग शुरू कर दी। मुख्तलिफ इलाकों में खाना पकाने के औकात के अलावा गैस फराहमी मुअत्तल। मौसम सर्द होने के बावजूद शहर के बेशतर इलाकों में गैस प्रेशर इंतहाई कम कर दिया गया। वफाकी हुकूमत ने मौसम सरमा में दिन भर प्रेशर के साथ गैस फराहमी का ऐलान किया था। वफाक ने सार्फिन को सुबह से लेकर रात तक मुसलसल गैस फराहमी का हुक्म दिया था। शहर के मुख्तलिफ इलाकों में खाना पकाने के औकात के अलावा गैस फराहमी मुअत्तल कर दी गई। मौसम सर्द होने के बावजूद शहर के बेशतर इलाकों में गैस प्रेशर इंतहाई कम कर दिया गया। वफाकी हुकूमत ने मौसम सरमा में दिन भर प्रेशर के साथ गैस फराहमी का ऐलान किया था, जिसके मुताबिक सुबह से लेकर रात तक मुसलसल गैस फराहमी का हुक्म दिया गया। ताहम स्विस नॉर्दर्न गैस कंपनी ने अहकामात को नजरअंदाज करते हुए लोड शेडिंग शुरू कर दी है। जराए ने मजीद बताया कि मुसलसल गैस फराहमी से कंपनी को लाइन लॉसेस कंट्रोल करने में मुश्किलात का सामना है। बोसीदा और पुरानी पाइप लाइन्स में लीकेज होने से गैस जाया होने की निशानदही की गई, जिस पर सिर्फ खाना पकाने के औकात में प्रेशर बढ़ाने का सिलसिला शुरू किया गया। दीगर औकात कार में गैस प्रेशर डाउन किया जा रहा है। और यहाँ आपको बताएं कि पंजाब हुकूमत की ज़ेर इस्तेमाल जहाज़ के अखराजात पर सप्लीमेंट्री ग्रांट तलब। जहाज़ की ऑपरेशनल ज़रूरियात के लिए 86 करोड़ से ज़ायद ज़िमनी फंड्स तलब। महकमा SNGA ने कवायद के तहत ज़िमनी ग्रांट की दरख्वास्त की। मौजूदा बजट नाकाफ़ी होने पर ज़िमनी फंड्स की दरख्वास्त की गई। पायलट्स और इंजीनियरिंग को तरबियत के लिए अमरीका भिजवाने के अखराजात भी शामिल। VIPs की सफरी सहूलियात। पंजाब हुकूमत के जेरे इस्तेमाल नए जहाज के अखराजात में इजाफा हो गया। 86 करोड़ रुपए की सप्लीमेंट्री ग्रांट तलब कर ली गई। गल्फ स्ट्रीम G500 की ऑपरेशनल जरूरियात के लिए 86 करोड़ से जायद ज़िमनी फंड्स तलब किए गए। सर्विसेज एंड जनरल एडमिनिस्ट्रेशन ने कवायद के तहत ज़िमनी ग्रांट की दरख्वास्त की। दस्तावेजात के मुताबिक फंड्स पायलट्स और इंजीनियर्स की अमेरिका में लाजमी ट्रेनिंग के अखराजात के लिए दरकार हैं। हर 4 से 6 माह बाद रिफ्रेशर कोर्सेज, एयरक्राफ्ट सब्सक्रिप्शन और एयर वर्दीनेस अखराजात के लिए फंड्स मांगे गए। ईंधन की ज्यादा खपत और इंश्योरेंस प्रीमियम में इजाफे का हवाला भी दस्तावेजात में मौजूद है। PAF से तैनात पायलट्स के फ्लाइंग अलाउंस और मैकेनिक्स कंसल्टेंट्स की खिदमात शामिल हैं। IT, लॉजिस्टिक्स, स्पेयर पार्ट्स, ड्यूटीज और टैक्सेस और दीगर ऑपरेशनल मदद के लिए फंड्स दरकार हैं। मौजूदा बजट नाकाफी होने पर ज़िमनी फंड्स की दरख्वास्त की गई। लाहौर के हाई स्कूलों में बच्चों की तादाद इंतहाई कम होने का इंकशाफ। असातिज़ा की तनख्वाहों, इंफ्रास्ट्रक्चर पर करोड़ों खर्च के बावजूद बच्चों की तादाद बेहतर ना हो सकी। 2 सालों के दौरान बच्चों की तादाद में खातिरखा कमी पर DEO सेकेंडरी का नोटिस। मज़कूरा 17 स्कूल सरबराहान की कम इनरोलमेंट पर जवाब तलबी कर ली गई। करोड़ों खर्च होने के बावजूद स्कूलों में बच्चों की तादाद ना बढ़ सकी। पंजाब में तालीम के लिए मुख्तस फंड्स बेदर्दी से जाया होने लगे। प्राइमरी और मिडल के बाद हाई स्कूलों में भी बच्चों की तादाद कम होने का इंकिशाफ हुआ है।
اساتذہ کی تنخواہوں اور انفراسٹرکچر پر کروڑوں خرچ ہونے کے باوجود انرولمنٹ بہتر نہ ہوئی۔ بچوں کی تعداد میں خاطر خواہ کمی پر ایجوکیشن اتھارٹی نے نوٹس لے لیا۔ گورنمنٹ گرلز ہائی اسکول اعظم کلاتھ مارکیٹ میں تعداد صرف 70 رہ گئی۔ گورنمنٹ پاکستان ماڈل اسکول رحمان پورہ میں 79 بچے زیر تعلیم ہیں۔ گورنمنٹ ہائی اسکول سینٹ فرانسس نیو انارکلی میں تعداد 113، بھسین اسکول میں 134 اور باٹا پور اسکول میں 145 بچے پڑھ رہے ہیں۔ گورنمنٹ ہائی اسکول مقبول عام GOR1 میں 149 رہ گئی۔ گورنمنٹ ہائی اسکول ریلوے پکے کوارٹرز میں 204، ہربنس پورہ میں 207 اور شالیمار ٹاؤن میں 212 تعداد رہ گئی۔ 17 اسکول سربراہان سے کم انرولمنٹ پر جواب طلبی کر لی گئی۔ ذاتی شنوائی کے بعد متعلقہ ہیڈز کے خلاف تادیبی کارروائی کی جائے گی۔ اور یہاں آپ کو بتائیں ڈسٹرکٹ ایجوکیشن اتھارٹی لاہور کی نااہلی سامنے آ گئی۔ اتھارٹی نے ابھی تک عارضی ملازمین کی کانٹریکٹ میں توسیع نہیں کی۔ 322 سرکاری اسکولوں میں درجہ چہارم کے ملازمین کی نوکریاں خطرے میں پڑ گئیں۔ دوسری جانب اساتذہ کی تعلیمی کارکردگی مانیٹر کرنے کے لیے محکمہ اسکول ایجوکیشن نے ٹیچنگ پریکٹس انالیسس فارم ایپ لانچ کر دی ہے۔ ڈسٹرکٹ ایجوکیشن اتھارٹی لاہور کی نااہلی 322 سرکاری اسکولوں میں عارضی بھرتی درجہ چہارم کی ملازمتیں خطرے میں پڑ گئیں۔ 2021 کے بعد بھرتی ملازمین کی مدت پوری ہونے کے باوجود ان کے کانٹریکٹ میں توسیع نہ دی گئی۔ درجہ چہارم ملازمین کا کانٹریکٹ 31 دسمبر کو ختم ہو چکا۔ 1 جنوری سے 322 ملازمین کی تنخواہیں کانٹریکٹ میں توسیع نہ ملنے کی وجہ سے بند ہیں۔ کانٹریکٹ ملازمین میں نیب قاصد، سیکیورٹی گارڈز اور خاک گروپ شامل۔ دوسری جانب اساتذہ کی تعلیمی کارکردگی مانیٹر کرنے کے لیے محکمہ اسکول ایجوکیشن نے ٹیچنگ پریکٹس انالیسس فارم ایپ لانچ کر دی ہے۔ HRMS پورٹل پر ٹیچنگ پریکٹس انالیسس فارم فعال کر دیا گیا ہے۔ تمام اساتذہ اپنے تدریسی سرگرمیوں کا ریکارڈ پورٹل پر اپلوڈ کریں گے۔ پورٹل پر اساتذہ کو اپنی پڑھاتے ہوئے کی مختصر ویڈیو روزانہ اپلوڈ کرنی ہوگی۔ نئے اقدام کا مقصد اساتذہ کی پیشہ ورانہ مہارتوں کو ڈیجیٹل طور پر محفوظ اور مانیٹرنگ سسٹم کو جدید بنانا ہے۔ گلبرگ میں واقع ہوٹل انڈیگو میں آتش زدگی کے واقعے کی تحقیقاتی رپورٹ سامنے آ گئی۔ تحقیقاتی رپورٹ میں انکشاف ہوا ہے کہ ہوٹل کا فائر الارم سسٹم خودکار طریقے سے کام نہیں کر رہا تھا۔ مینول فائر الارم چلانے کی وجہ سے ہوٹل میں مقیم شہریوں کو اطلاع میں تاخیر ہوئی۔ گلبرگ میں واقع ہوٹل انڈیگو میں آتش زدگی کے واقعے کی تحقیقاتی رپورٹ سامنے آ گئی۔ تحقیقاتی رپورٹ میں انکشاف ہوا ہے کہ ہوٹل کا فائر الارم سسٹم خودکار طریقے سے کام نہیں کر رہا تھا۔ مینول فائر الارم چلانے کی وجہ سے ہوٹل میں مقیم شہریوں کو اطلاع میں تاخیر ہوئی۔ رپورٹ میں بتایا گیا کہ 2.5 ماہ پہلے سول ڈیفنس کی طرف سے نوٹس جاری کیا گیا تھا، جسے انتظامیہ نے نظر انداز کیا۔ رپورٹ کے مطابق بوائلر کے ساتھ گیس کی پائپ لائن لیکیج کے بعد دھماکے سے پھٹ گئی۔ رپورٹ کے مطابق بیسمنٹ 1 میں نصب بوائلر پانی گرم کرنے اور لانڈری کے لیے استعمال ہو رہا تھا۔ آگ لگتے ہی بیسمنٹ میں دھواں بھر گیا۔ دھواں بھرنے سے بیسمنٹ میں موجود افراد کی حالت غیر ہوئی۔ بیسمنٹ میں پھنسے افراد کو بروقت باہر نکالنے کی کوشش ناکام رہی۔ ہائی کورٹ نے بسنت کے حوالے سے حفاظتی اقدامات پر عمل درآمد کی ہدایت کر دی۔ جسٹس ملک محمد اویس خالد نے ڈپٹی کمشنر لاہور کیپٹن ریٹائرڈ محمد علی اعجاز کو پرسوں طلب کر لیا۔ عدالت نے اس حوالے سے مزید کیا کہا، جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ ہائی کورٹ میں بسنت کیس کی سماعت ہوئی۔ اسپیشل سیکرٹری ہوم فضل الرحمان نے رپورٹ پیش کی، جس پر عدالت نے اطمینان کا اظہار کیا۔ جسٹس ملک محمد اویس خالد نے کہا کہ بسنت پر کون سے حفاظتی اقدامات کیے گئے ہیں، کوئی حادثہ نہیں ہونا چاہیے، جس پر اسپیشل سیکرٹری ہوم نے بتایا کہ ریڈ، یلو اور گرین زون تشکیل دیے گئے ہیں۔ درخواست گزار کے وکیل اظہر صدیق نے موقف اختیار کیا کہ بسنت شروع ہونے سے پہلے ہی ایک اور حادثہ پیش آ چکا ہے۔ اس پر عدالت نے کہا کہ اس معاملے پر CCPO آفس سے جواب طلب کر لیا جائے۔ زون سے متعلق سوال پر ورلڈ سٹی اتھارٹی کے وکیل نے بتایا کہ اندرون شہر کو ریڈ زون قرار دیا گیا ہے۔ گرین زون وہ علاقے ہیں جہاں حادثات کا خطرہ نہیں۔ جسٹس ملک محمد اویس خالد نے کہا کہ ایمرجنسی سے نمٹنے کے لیے میڈیکل کیمپس ہونے چاہیے۔ آنریبل جج صاحب نے یہ ڈائریکشن دی ہے کہ جتنے بھی اس میں سٹیک ہولڈر انوالو ہیں ان کی کل ایک میٹنگ کال کی جائے اور ان سے کوارڈینیشن کے حوالے سے جو سب سے کی ایریا جس میں جج صاحب نے کہا جی کوارڈینیشن کے حوالے سے دیکھا جائے، اور ان کیس اگر کچھ ایسا معاملہ ہو جاتا ہے تو وہ اس میں ہیلتھ کے حوالے سے کیا کیا آپ کے اقدامات ہیں، اس میں ایکسپلین کیا گیا ہے کہ جی ہم نے 112 222 کو بھی آن بورڈ کیا ہے۔ اس کے علاوہ جتنی لاہور کی ہیلتھ فیسلٹیز ہیں دے ول ریمین اوپن۔
اس کے علاوہ سیکیورٹی کے حوالے سے ہم نے ایکسٹرا بندے ڈپلائی کرنے ہیں. سماعت کے دوران عدالت نے قرار دیا کہ بسنت کے دوران آگ کے واقعات کو روکنے کے لیے خصوصی اقدامات ہونے چاہیے. خستہ حال عمارتوں کے حوالے سے ورلڈ سٹی اتھارٹی کے لیگل ایڈوائزر نے بتایا کہ خستہ حال عمارتوں کو نوٹسز جاری کر دیے گئے ہیں. عدالت نے درخواست گزار کے وکیل کو سیاسی گفتگو سے روک دیا. جسٹس ملک محمد اویس خالد نے دیگر صوبوں سے خطرناک دھاگے کی آمد روکنے کے لیے اقدامات کی بھی ہدایت کی. عدالت نے کیس کی مزید سماعت 28 جنوری تک ملتوی کر دی. کیمرامین خالد ملک کے ہمراہ ملک محمد اشرف، سٹی 42. شہر میں فنون لطیفہ کے فروغ کے لیے ایک خوبصورت کاوش داستان آرٹ اسٹوڈیو اور UMT یونیورسٹی کے اشتراک سے 2 روزہ خطاطی و مصوری کی نمائش کا انعقاد کیا گیا. معروف فنکاروں کے شاہکار پیش کیے گئے. یونیورسٹی آف مینجمنٹ اینڈ ٹیکنالوجی میں فن اور ثقافت کے رنگ بکھر گئے، جہاں داستان آرٹ اسٹوڈیو کے تعاون سے 2 روزہ خطاطی اور مصوری کی نمائش کا انعقاد کیا گیا. نمائش کا مقصد نوجوان فنکاروں کو پلیٹ فارم فراہم کرنا اور ثقافتی ورثے کو اجاگر کرنا تھا. ایسے ایونٹ ہونے چاہیے تاکہ بچیوں کو، بڑوں لڑکیوں کو اپنی انڈیپینڈنٹ ہوں، تاکہ ان کے لیے کام زیادہ ایزی ہو سکے. میں اپنی پینٹنگز کو لے کر آئی ہوں یہاں پہ ڈسپلے کے لیے. اس طرح کے اور بھی فنکشنز اور بھی یونیورسٹیز میں ہونے چاہیے تاکہ ہم جیسے آرٹسٹ کو جو ہے نا آگے بڑھنے کا موقع ملے. نمائش میں روایتی اسلامی خطاطی کے ساتھ جدید مصوری کے منفرد انداز بھی پیش کیے گئے، جنہوں نے شرکاء کی توجہ اپنی جانب راغب کی. طلباء، تازہ فنکاروں اور آرٹ سے وابستہ شخصیات کی بڑی تعداد نے نمائش میں شرکت کی. اس طرح کی سرگرمیاں نوجوان فنکاروں کی حوصلہ افزائی کے ساتھ ساتھ ہماری ثقافتی اقدار کے فروغ میں اہم کردار ادا کرتی ہیں. داستان آرٹ اسٹوڈیو UMT قابل تحسین ہے. 2 روزہ خطاطی اور مصوری کی یہ نمائش کامیابی کے ساتھ اختتام پذیر ہوئی. کیمرامین علی عدنان کے ہمراہ فریحہ بطول، سٹی 42. لاہور کے مختلف علاقوں میں بوندا باندی کے ساتھ موسم خوشگوار ہو گیا. ٹھنڈی ہواؤں نے سردی کی شدت میں اضافہ کر دیا، جس سے شہری موسم کا بھرپور لطف اٹھا رہے ہیں. خوشگوار موسم کے باعث شہر کے مختلف فوڈ پوائنٹس پہ رش بھی پڑ گیا ہے. مزید تفصیلات جانتے ہیں آفاق نذیر سے. جی آفاق، بتائیے گا. بالکل جی، موسم خوشگوار ہوتے ہی شہریوں کی بڑی تعداد جو ہے وہ مختلف فوڈ پوائنٹس کا رخ کر رہی ہے. ہم بھی اس وقت ایک فوڈ پوائنٹ کے اوپر موجود ہیں جہاں پر شہریوں کا رش دیکھنے میں آ رہا ہے. باربیکیو یہاں پر لگایا جا رہا ہے. باربیکیو سے شہری لطف اندوز ہو رہے ہیں. شہری ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے ہم بات کرتے ہیں. بتائیے گا، بوندا باندی کے بعد سردی کی شدت میں اضافہ ہو گیا ہے، ایسے میں کھانے پینے کے لیے اکیلے ہی نکل آئے ہیں، فیملی کو ساتھ نہیں لے کر آئے؟ ماشاءاللہ موسم بہت خوشگوار ہے اور ایسی پیاری آواز چل رہی ہے جس کی وجہ سے باربیکیو کی خوشبو جو ہے نا وہ موسم کو اور مزہ ادا کر رہی ہے. اس وجہ سے ہم یہاں پہ باربیکیو کے لیے کھانے کے لیے کھڑے ہوئے ہیں. اور لاہور میں جب موسم اچھا ہو اور لاہوری انجوائے نہ کریں کھانے پینے میں یا اور کسی معاملے میں، تو لاہوری اس کام میں سب سے آگے ہیں. بالکل جی، کوئی چائے سے، کوئی باربیکیو سے، مختلف قسم کے خوابوں سے یہاں پر جو ہے وہ شہری خوب لطف اندوز ہو رہے ہیں اور موسم کو بھی یہاں پر جو ہے وہ انجوائے کیا جا رہا ہے. جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ آفاق اپڈیٹ کرنے کے لیے. نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی.